अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अय्युहन्नास इन्नहु क़द अक़बल इलैकुम शहरुल्लाहि बिल बरकति वर्रहमति वल मग़फ़िरह। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़यक़पुस दी खुतबा शरीफा पू रमज़ानी इल्ज़े बारे अनुक मोलेइन। अलबत्ता रिवायात अनुक रिवायात खची अनुक दी खुतबे बारे अनुक ज़ेरे दुक पैगम्बरिस दी खुतबा पू जख्शिक मोज़रे मुशख़्ख़स मबादुक जख पुनमिन ज़रे ज़ात यौम। यहाँ रिवायत खची अनुयोत मुशख़्ख़स बसयोत शाबानी आखिरी जुम्आ मुज़रे, यानी शाबानी आखिरी जुम्आ पैगम्बर फ़यक़पुस दी खुतबा पू मुस। यहाँ रिवायात खची अनुक शाबानी आखिरी जगह दी खुतबा पू पैगम्बर इसमुस नम मुलनसा दी खुतबा पू रमज़ान इल्ज़े फ़ज़ीलत मुतअल्लिक़ पैगम्बर इसमोलेइन। अलबत्ता दी खुतबा पू मुफस्सल योत तूलानी योत, लेकिन गतेस इंशाअल्लाह कोशिश बेत नुकात खची तरफ लादे ची दी खुतबे अनुक पैगम्बर इसमोले योतंग वो दी तरफ ला गतेस तवज्जुह बायोत पू। सबसे पहला नुक्ता पू दियो इनके पैगम्बर इस दी खुतबे अनुक रमज़ान इल्ज़े फ़ज़ीलत बयान बस। शहरुल्लाह खुदा इल्ज़ा और रमज़ान खुदा इल्ज़ा इन रमज़ान यानुक बरकत योत, रमज़ान या रहमत योत, रमज़ान या मग़फ़िरत योत। व दी रमज़ानी ज़मान कुन दी टाइम कुन साआत कुन ए टाइम कुनी का बेहतर इंजरे का सलमुश व दी रमज़ान इल्ज़ेनुक ngатанга ма खुदाय मेहमानिन खुदा ngati मीज़बानिन। दी हिसाब खुदा सिस दिल ज़ौला फ़ज़ीलत व शराफत शज़दे बस हत्ता ngati लस खची ngati इख्तियार med नसंग अदे इख्तियार med पी लसुनी का खुदा सिस सवाब करार तंगत। नौमुकुम फ़ीही इबादा किंती नित कुन इबादत इंजरत ठीक इंसान इस नित तंगत नित यानुक नित लाशिगिन की इंसान इख्तियार यामिन असला इख्तियार यामित। व अनफासुकुम फ़ीही तस्बीह ngatiस फ़ीमी हिसुन तस्बीह इंजरत, यानी खुदा से इस तस्बीह सवाब तंगत। लिहाजा तो सिराना चिनारी शराफत व फ़ज़ीलत करार तंसदी सखमा ज़ौला। यू पहला नुक्ता। दूसरा नुक्ता गता दी खुतबे नुक दे चिंगता लथोबेता दो दियो इन रमज़ान इल्ज़े नुक मोलद दी खुतबे नुक खुदा सिस्ंगती दुआ कुन कबूल बचसिन। लिहाजा गतस पैगम्बर इस गताला दुआ बे तरीक़ों बयान बेत। मुहिमतरीन चीज़ सक बसात छचा दिल ज़ेनुक दुआ कबूल छायुत पी दिल ज़ेनुक गतस खुदाई कना ची दुआ बारगोशसिन ची शराइत न यम्बो दुआ बारगोशिन दियो पैगम्बर इस मोलद। सबसे पहले पैगम्बर इस मोलद के किंतंगा मस खुदा ये कना सवाल बुस। अच्छी सवाल बचा रमज़ान इल्ज़ेनुक ची सवाल बचा ची बारें तौफीक रोज़ा रोज़ी तौफीक रोज़ा दुपी तौफीक तंशिज़रे क़ुरआनी तिलावती तौफीक तंशिज़रे वाक़यान याराना तो साम पूदी माह मुबारक रमज़ान योंग अम्मा रोज़ा दुपी तौफीक में तिलावत क़ुरआनी तौफीक में
چی بسی عذر نه بهانه چالد روزا پو بود پیود بی لا حول ولا قوة الا بالله دیو چیک فضیلت تنس پیود بلزا روزا بود پیود بی روزا میدوک پیود بی کوشش بچه. لہذا خدای کا نکھنتے سل مهمترین چیز پو دیو این توفیق روزا، توفیق تلاوت کتاب الهی این دیو خدای کا نتسل چل میں شرائط آیود ها سوال بس دی سوال بچیں نیت پو صادق دوک پر گوشین یران نی نیت پو کھڑنگ دوک چا ریا می دوک چا واقعا خدای کا نتسل چا ونیسر سی قلوب ان طاهرہ ngati snin kun pak duk par ushasin snin kun pak tauba bos islah bos snin kun pak bas pirgyabna परवरदिगार आलमी शिदियानुक नदी मुहिमतरीन लसुनी सवाल बचा मुहिमतरीन लशीन सुक तौफीक रोज़ा रोज़ी तौफीक क़ुरआन तिलावती तौफीक परवरदिगार आलमी शिदियानुक नगत सवाल बचा چیز اسنا چونکه پیغمبر است دینا خود بیان و مولد دی سوال اهمیت پونگتا دکن پتا چد ماه مبارک رمضان یعنی خداس رحمت ازگون فسیود جنت ازگون گنما فسیود مغفرت ازگون گنما فسیود جهنم ازگون بنیود شیطان چین سیود دیود سیک بسنن اگر گا انسان چیگا خدای مغفرت پو حاصل باکت و مینا کو بدبخت و شقی انسان پو دیو سی خدا سنتالا وسائل فراهم بسنا اما خدای مغفرت شتیانوگنا محروم لشس پو دیو شقی دو. تیسرا نکته دی خطبه نک پیغمبر اگرامی سیسنگا تنگلا توجه تنگد یاد دهانی بیتنگا تنگلا روزی حکمت چیود روزا دک پی حکمت روایات کھچین یوسد او ده حکمت پی طرف لا پیغمبر اسنگا تنگلا تذکر تنگد یاد دهانی بیت دو دیو این نگتنگ روزا دک پناس تخشس این نگتنگ روزا دک پناس کمشس این ठीक حکمت پادیو این نگتنگ تخ سنا نگتنگ سکم سنا قیامتی تخشس پو ایتو بس دیو این حکمت روزا قیامتی سکم شس پو قیامتی تخشسون ایتو بس دیو پہلا حکمت نیسر سے حکمت پو دیو این وقتی که نگتنگ تخس پنا سکم سپنا فقرای ایتو بس فقرا کن واقعا دی افراد کن لا کی خوی فرست عامت خوی فرست وسائل فراهم تخشسی در دیگه مبتلا سونسیوتن ودونی ایتو بس و کنگا تصدقتون کنگا اطعام بس دی طرف لا پیغمبر اکرمی فیق بس دی خطبه شریفینو قطعلا بیان بید واذکروا بجوعکم وعتشکم فیه جوع یوم القیامه وعتشه وتصدقوا على فقرائكم ومساكينكم ونا فقراءكم لتصدق يعني فقرائيتو بس خوان تصدقتم خوان صدقتم خوان اطعامتم. چوتھا نکتہ پدیو این پیغمبر اکرمی فیق پوزدی خطبه شریفینو غتانلا روزی یا رمضان الزید یا روزی هدف چیود مقصد چیود قرآن سند مقصد کو بیان بیت نتان روزا دو پی مقصد پو تقوی الہی حاصل بو این حرام شد یا نزور چا واجباتو نکا عمل بچا دیو روزا دو پی هدف این روزا دو پی مقصد دیانو این كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. پیغمبر از دی خطبه و دی روزی اصلی مقصد و هدفی طرف لنگ پیغمبر اسنگتان لا اشاره بید ده اشاره پو دیو این کسل مولد ووقروا کبارکم کنتس کنتی سرمونی احترام بس و کنتس سنسیون کارهم بس سیلی رحم رانسوسویش نیندون کن نتود رانسوسوی زبان کن حرام الهی شتیان ناس ترون سجق دیون گاما حرام یعنی دیون شتیان زورچا مقصد اصلی روزه
و دونه رانسوسیش نکن، خدا از حرام بس پی چیزات کنشید یعنی کنترل بسجو. یتیمان کن نیمبو، مهربانی نیمبو پیشون، ترحم نیمبو، مهربانی نیمبو. و دیون تسخلا گناه شتیانوگ نه توبه بس، یعنی اصلاح بس، گناه شتیانوگ نه توبه بچه. yang nukta cicik Ramazan ilzainuk dua bayud pi taraf la ahamiyat tanget. Dua yelzain, dua baca. Khususan awqat namaz. Fiagi time kunika. Fiagi time kunika ngates parwardigari alami shidianuk na dua baca. Chiez esnarigna. فإنها أفضل الساعات. fiagi time kun فإنها يعني فياغ تايم كن أفضل الساعات، بهترين تايم له. ينظر الله عز وجل فيها بالرحمة إلى عباده يجيبهم إذا ناجوه. परवरदिगार आलम इस नजर बेल्लो रहमत न यम्बो खुरी ब्रन कुनिका खुरी बंदौनिका ओदी फियागे टाइम कुनियानु खोंगा जवाब तंगेल्लो नाम सांदी बंदौन इस खुदा ला मुनाजात बाना. लिहाजा नाते संग इंशाअल्लाह दे टाइम कुनियानु दुआ बार गुजरा सुसुई इस्लाही मिगना उम्मती भी मिगना इमाम असर अरवाहुना लहुल फिदा है ज़ुहूर फरिस परवरदिगार आलमी शिदियानुगना दुआ बचा. दियो मिन मांग नुकात खचिंगा थाला दी खुतबा शरीफियानुगना थोपचासिन इंशाअल्लाह तौफीक सोमी सूरत यानुक जलसात बादियानुक अर्ज़ बेइन. अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम वलअन अअदाअहुम अजमईन.